मिन्हो, अल्लाह फरमाते हैं कि उन्होंने इनकार किया, फशरिबू मिन्हो, तो खूब पानी पिया उस नहर से, इल्ला कलीलम मिनहुम, मगर बहुत थोड़े लोग इनमें से, थोड़े से लोग थे जिन्होंने नबी का हुक्म मान लिया, अल्लाह ताला के इम्तिहान पर पूरे उतर गए, बाकी सब ने खूब पेट भर कर पानी पी लिया। फलम्मा जावज़हू, फिर जब गुजर गया वो, वल्लज़ीना, और वो लोग, आमनू माहू, जो उनके साथ ईमान लाए थे, गुजर गए, आगे निकल गए, तो जिन लोगों ने पानी पिया था, कालू, उन्होंने कहा, ला ताकत लना, नहीं है हमारा बस, नहीं है हमारी ताकत, अल यौमा, आज, बिजालूता, जालूत के साथ, व जुनूदिही, और उनके लश्करों के साथ, हम तो भाई लड़बड़ नहीं सकते, हम तो अमन वाले हैं, एक दिन भी अगर अमन के साथ गुजर जाए तो बड़ी बात है। क़ाल अल्लज़ीना, मगर फरमाया उन लोगों ने, यज़ुन्नूना, जिनको यकीन था, अन्नहुम मुलाक़ुल्लाह, कि ये अल्लाह के साथ पेश होंगे, यानी जिन लोगों को क़यामत पर ईमान था, जिन लोगों को अल्लाह और रोज़े क़यामत पर ईमान होगा, उनको मौत से डर नहीं महसूस होगा। जिन लोगों को मौत से डर महसूस होता है वो अल्लाह पर ईमान लाने वाले नहीं। क़ाल अल्लज़ीना, फरमाया उन लोगों ने, यज़ुन्नूना, जिनको यकीन था, अन्नहुम मुलाक़ुल्लाह, कि वो अल्लाह से के सामने पेश होंगे, उन्होंने अल्लाह ताला के कानून को सामने रख दिया। फरमाया, कम मिन फ़िअतिन, कई मर्तबा, गुरोह, कलीलतिन, छोटे, कई मर्तबा, कसीर मर्तबा, कम मिन फ़िअतिन कलीलतिन, बहुत सारी मर्तबा, गुरोह छोटा, गलबत फ़िअतन कसीरतन, गालिब आया है गुरोह बड़े के ऊपर। उन्होंने फरमाया कि जमहूरियत में यार नहीं है कि भाई ज्यादा लोगों ने वोट डाल दिया तो ये लोग कामयाब होंगे, कम लोगों ने वोट डाला तो ये नाकाम होंगे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर पहले इस फलसफे की तरदीद फरमाई कि हक़ानियत और सच्चाई का मेयार किल्लत और कसरत नहीं है, बल्कि उम्दा होना और सच्चा होना है। सच सच होता है अगरचे वहां एक वोट ना हो, बातिल बातिल होता है अगरचे वहां लाखों वोट पड़े। तो अल्लाह ताला का कानून उन्होंने सामने कर दिया। उन्होंने कहा मेयार ये नहीं है कि हमारे बंदे ज्यादा हों, मेयार ये है कि हमारे बंदे पुख्ता हों, हमारे बंदे कानून के पाबंद हों। कम मिन फ़िअतिन कलीलतिन, कई मर्तबा जमातें छोटी, गलबत फ़िअतन कसीरतन, गालिब हो चुकी हैं जमातें कसीरा के ऊपर, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के कानून की। बिइज़्निल्लाह से मुराद अल्लाह का हुक्म नहीं है। जो मौलवी बिइज़्निल्लाह का तर्जमा अल्लाह का हुक्म करते हैं तो वो इंसान को मजबूरी महज ठहराते हैं। उनका ख्याल ये है कि अल्लाह ताला अगर हुक्म करेंगे तो ये कामयाब हो जाएंगे, अल्लाह हुक्म नहीं करेंगे तो ये नाकाम हो जाएंगे। इन्हें माना यह है कि कामयाबी और कामरानी का इख्तियार और ताकत इंसानों को मिला ही नहीं है, बस अल्लाह जिस तरफ पत्थर डालना चाहे वही पलड़ा बारी होगा। नहीं, अल्लाह ने कानून भेजा है और उस कानून के अंदर जमीन वालों को इख्तियार दिया है। तुम लोग इस कानून के ऊपर अमल करो तो तुम कामयाब होंगे। जिस तरह की पानी के बारे में है, अगर कोई बारिश के नीचे खड़ा होगा तो वो गीला होगा। अब अगर कोई कहते नहीं अल्लाह के बारिश के सामने खड़ा होगा तो अल्लाह के हुक्म से वो गीला होगा, नहीं, अल्लाह ताला ने पहले से कानून निकाला है, तुम्हारे ऊपर उसका कोई जबर दुनिया के अंदर नहीं है, तुम खुद मुख्तार हो। तो अल्लाह फरमाते हैं बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के कानून के मुवाफिक
جب تم قانون کی موافقت کرو گے خود بخود غالب آ جاؤ گے. اگر کافر قانون کا مطابقت کرے گا اور تم مخالفت کرو گے تو کافر کامیاب ہوگا. واللہ مع الصابرین، اللہ تعالی صبر اور استقامت کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر سے مراد قرآن کریم کے اندر ڈٹ جانا ہے. صبر کا یہ معنی نہیں ہے کہ ایک آدمی نے تمہیں ایک تپڑ لگا دیا تم اس کو دوسرا چہرہ سامنے کر دو کہ بھئی دوسری طرف گال بھی اس پر بھی مارو. نہیں، ڈٹ جانا. وَلَمَّا بَرَزُوا، جب یہ لوگ سامنے ہو گئے لِجَالُوتَ، جالوت کے مقابلے کے لیے، وَجُنُودِهِ، اور ان کے لشکروں کے سامنے، یہ لوگ جالوت اور ان کے لشکروں کے مقابل آ گئے میدان کارزار میں. تو پہلی بات تھی قانون. قانون کے مطابق انہوں نے اپنے بندوں کو چھان لیا. جو بے غیرت اور ناکارہ قسم کے لوگ تھے وہ سارے کے سارے منافق قسم کے لوگ لشکر سے نکل چکے. تلوار اور زریں اور خود اور سارے نیزے وغیرہ سب کچھ سنبھال لیے، اس لیے کہ اس دنیا کے اندر اسباب سے لڑنا پڑتا ہے. اب صرف اسباب کے اوپر اعتماد کرنا، اللہ تعالی کو عاجزی نہ کرنا، یہ بھی مسلمانوں کے شایان شان نہیں. لہذا سارے اسباب بنا لینے کے بعد قالو، انہوں نے دعا کی، ربنا، اے ہمارے پروردگار، افرغ علینا، ڈیل دیجئے ہماری اوپر، صبرن، استقامت کو. اے اللہ ہمارے اندر استقامت کھوٹ کھوٹ کر بھر دے. وثبت اقدامنا، اور مستحکم کر دیں ہمارے قدموں کو تاکہ اکڑ نہ سکے، ہمیں پیچھے ہٹنا نہ پڑے. وانصرنا، اور ہماری مدد کیجئے، علی القوم الکافرین، کفار کے مقابلے میں. دعا بھی کی، اوزار بھی برابر کر دی. تو اللہ نے فرمایا فہزموہم، تو انہوں نے کافروں کو شکست دی، بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے قانون کے ذریعے. اللہ کا جو قانون تھا کہ بھئی جو گروہ بھی استقامت سے لڑے گا، موت سے نہیں ڈرے گا اور آگے بڑھے گا اور مستحکم ہو کر لڑے گا، وہی ان کا پلہ باری ہوگا. تو فَعَزَمُوهُمْ، تو انہوں نے ان کو شکست دی، بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے قانون کے مطابق. وَقَتَلَ داؤد، اور داؤد نے قتل کر دیا جالوتا، جالوت کو. داؤد علیہ السلام اس وقت تک لڑکے نوجوان تھے یا نبی غالباً نہیں ہوئے تھے، تو یہ طالوت کے لشکر میں تھے اور ایک جنگجو سے پسالار تھے. ان کے ہاتھوں سے اللہ نے